अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। आज इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम का बिल कौमी असेंबली में पेश किया गया। इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 में 2 तरमीम मुतारिफ कराई गई। पहली तरमीम अपनी किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता, और दूसरी, जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को ना दी हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। वाज़ेह रहे कि 8-5 के तनासुब से हुकूमत के खिलाफ आने वाले 12 जुलाई के सुप्रीम कोर्ट के फैसला जो कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक था, उसके बाद ही हुकूमती लीडरान तज़ब्ज़ुब का शिकार बहरहाल नजर आते रहे। वफाकी वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब तो बरमला इजहार कर चुके हैं कि इस फैसले के खिलाफ जितने भी ऑप्शन है वो बरोए कार लाए जाएंगे और आखिरी हद तक जाएंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने हुकूमत के इस इकदाम पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पहली बार कोशिश की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को ओवर रूल किया जाए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर ये तरमीम होती है तो उसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। दूसरी जानिब अडियाला जेल में बैठे बानी पीटीआई ने एक बड़ा ऐलान किया है। वो कहते हैं कि वो फौज से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। साथ साथ ये भी कहा कि फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। मैंने फौज पर इल्जामात नहीं, तनकीद की थी। उन्होंने फौज को बिगड़े हुए बच्चे के साथ तशबीह देते हुए कहा कि अगर घर में कोई बिगड़ा हुआ बच्चा हो तो उस पर तनकीद की जाती है। फौज पर तनकीद इस वजह से की थी कि तनकीद जमहूरियत का हुस्न है। हमें ये ना बताएं कि फौज ने क्या गलती की है। इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए अपने मुतालबात भी सामने रख दिए। पहला मुतालबा चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए, दूसरा मुतालबा गिरफ्तार कारकुनान की रिहाई और मुकदमात का खात्मा किया जाए, और तीसरा मुतालबा साफ शफाफ इलेक्शन के बगैर मुल्क बचाना मुमकिन नहीं है। इमरान खान की आज की मीडिया टॉक पर रद्द-ए-अमल देते हुए वफाकी वजीर इत्तला जनाब अता तारर साहब ने कहा कि इमरान खान इस मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। बहरहाल हर कोई एक दूसरे अपने ओपोनेंट्स पे सिक्योरिटी रिस्क का चार्ज जरूर लगाता है, बट अता तारर साहब कह रहे हैं कि खान साहब की कोशिश है कि फौज को सियासत में घसीटा जाए। 9 मई के हमले करने के बाद सियासत में शामिल होने की, सियासत में उनको घसीटने की कोशिश की जा रही है। इस मुल्क के अमन के लिए एक खतरा पैदा करते हैं, इस मुल्क की सलामती के लिए खतरा पैदा करते हैं। जब आपका दिल करता, आप इस मुल्क के लिए एक सिक्योरिटी रिस्क हैं। और नाज़रीन, आज जो इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम का बिल कौमी असम्बली में पेश किया गया है, और जिस तरह से हमने आपको बताया कि पहली तरमीम में किसी भी सियासी जमात से वाबस्तगी का जो एफिडेविट होगा, डिक्लेरेशन होगी, उसको तब्दील नहीं किया जा सकता है। और दूसरी तरमीम जो है वो जो पार्टी की मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो लिस्ट है, फहरिस्त है, वो इलेक्शन कमीशन को ना दी हो तो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। ये रिट्रोस्पेक्टिवली देखा जाएगा या नहीं, और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट का एक 12 जुलाई का फैसला सामने आ चुका है, उसको किस तरह से अंडू किया जा सकता है, और ये क्या हुकूमत का इस वक्त एक एम नजर आ रहा है, इस पर बात होगी। और साथ साथ आज इमरान खान साहब की जेल से बैठ के जो उन्होंने आज एक बड़ा ऐलान किया है, उस पर भी गुफ्तगू होगी। हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मुशीर है आप वज़ारत कानून और इंसाफ के। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून इंतजार हुसैन पंजोता साहब, फोकल पर्सन है आप बानी पीटीआई के। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, और आपकी इजाज़त से आपसे गुफ्तगू का आगाज़, ये नौबत क्यों पेश आ रही है कि आप लोग इलेक्शन एक्ट में तरमीम की तरफ जाएँ, और टारगेट जो है, क्योंकि बिकॉज दिस बिल अगेन जो इंट्रोड्यूस किया गया, इट्स बीइंग सीन एज अ डेस्परेट मूव। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तो इस पे आपको बड़ा दो टोक मौक़िफ़ है हुकूमत का भी, और ऑब्वियसली जब ये जजमेंट आई, हमारी बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन है, लीगल फर्टर्निटी में बहुत ज़्यादा रिजर्वेशंस थी, और उन सब ने ये कहा कि एक पार्टी जो ऑब्वियसली वाज हैड एक्चुअली गॉन एट अ लेटर स्टेज, जिनको शायद कहीं से कोई इशारा भी हुआ कि आप आए हमें ज्वाइन करें। मैं कबल शोज़र साहब की बात कर रहा हूँ। पीटीआई ने बाद में, इट्स पार्ट ऑफ द रिकॉर्ड कि उन्होंने लेट ज्वाइन किया। पहले सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल गए अपनी रिजर्व सीट्स लेने, क्योंकि इलेक्शन कमीशन में भी वही गए, पेशावर हाई कोर्ट भी वही गए, और उधर से फिर सुप्रीम कोर्ट भी वही आए। जो नीचे 2 फोरम्स पे नहीं गया और उसके बाद वहाँ पे डायरेक्टली आके हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में ज्वाइन करता है प्रोसीडिंग्स को फॉर रीजंस बेस्ट नोन। लेकिन बात यह है कि फिर सीट्स उनको दे दी जाती हैं। एक तो ये आइन और कानून की बड़ी मेरे एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ होने के नाते कानून को जितना मैंने देखा है, पढ़ा है, समझा है, माय अंडरस्टैंडिंग कुड बी वेरी नेसेंट, बिकॉज ज़िंदगी में इंसान सीखता रहता है। लेकिन हैविंग सेड दैट, बात ये है कि अलीना, ये बात तो तय है कि कानून और आइन में 3 दिन का लिखा है, उसमें 15 दिन नहीं लिखा हुआ। ये 15 दिन का कहाँ से अखज़ किया गया और कौन से आइन और कानून से अखज़ किया गया? Obviously, that's an illegality that is very apparent. But ECP does not have an objection on that. ECP has actually approached
وہ تو رہنمائی کے لیے اپروچ کیا جا رہا ہے. آپ ہمیں بتائیں, آپ ہماری رہنمائی کریں, رہنمائی فرمائیں کہ یہاں پہ ایک پارٹی نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرایا ہوا, اس کا چیئرمین نہیں ہے, تو پھر سرٹیفکیٹ کون ایشو کرے گا اور کون ان کو بتائے گا؟ یو آلسو ریئلائز دس کہ یہ ایک جو میسج جا رہا ہے وہ یہ جا رہا ہے کہ حکومت ڈیفائی کر رہی ہے سپریم کورٹ کے آرڈر. پارلیمنٹ از سپریم. 8-5 کا فیصلہ ہے جو کہ آپ نے اس کو اوائڈ کرنا ہے, کیونکہ آپ خود کہتے ہیں کہ عدالتوں کے احکامات کو جو ہے وہ فالو کر, جو لوگوں سے ڈی سیٹ کیے گئے, آڈی آلٹرم پارٹن, جن کو نہیں سنا گیا, یہ ایک میکسم ہے, اور جن لوگوں کو نہیں سنا گیا, جو لوگ ان سیٹوں پہ تھے, whether my principal stance before in your show as well, میں نے آپ کہا تھا کہ شاید ہمیں بھی نہیں لینی چاہیے تھیں, لیکن اب obviously ان سیٹوں کو خالی بھی نہیں چھوڑا جا سکتا تھا. تو آپ کا اس وقت بھی امینڈمنٹ جو ہے وہ it's aiming at those 41 MNA جو کہ پی ٹی آئی کے, وہ اس لیے ہے کہ ایم یہی ہے نا, ایک نہیں, وہ میں اس کی کلیریفیکیشن آپ کو دے دیتا ہوں نا. یہ 104 میں 3 دن لکھا ہوا ہے, قانون میں 3 دن لکھا ہوا ہے, آئین میں 3 دن لکھا ہوا ہے. اب جو آلریڈی ایک پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر چکے ہیں, کیا وہ آیا دوبارہ اپنے سرٹیفکیٹس دیں گے؟ کیا اس ججمنٹ سے اور اس آرڈر سے فلور کراسنگ کو لیجیٹیمائز نہیں کر دیا گیا؟ بٹ آئین میں یہ بھی نہیں لکھا ہے بیرسٹر صاحب کہ جو سیٹیں آپ کی نہیں ہیں وہ آپ کو ملنی چاہیے. نہیں, وہاں پہ وہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے اوپر ہے نا, پروپورشنالٹی. پر وہ آپ کی تو نہیں, آپ کی تو ریپرزنٹیشن میرا ایک بڑا پرنسپل سٹانس ہے, اس کو دیکھیں, سپریم کورٹ کو, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس پورے آئین اور قانون کے دائرے میں شاید پارلیمان کو واپس بھجوا دینا چاہیے. تو کہا جانا چاہیے تھا سنس پارلیمنٹ از سپریم, دے شوڈ ایکچولی legislate on this, اور so and so forth. اور سیٹیں ہمیں مل جانی چاہیے. میں نہیں کہتا ہمیں ملے, لیکن یہ کہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوتا. اگر یہ نہیں جمع کرا سکے اس ٹائم لسٹ, اور کیا سچویشن تھی, کیا وجوہات تھیں, پارلیمنٹ یہ آتے, بات کرتے, پارلیمنٹ اس سے لیجسلیٹ کر سکتا. اگر سپریم کورٹ آپ کو یہ بہرحال سیٹیں دے دیتی تب تو آئین کے مطابق فیصلہ ہوتا, یہ ایک آئینی فیصلہ ہوتا, اور پھر آپ کو آبجیکشن بھی نہیں ہوتی. پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا جو فارمولا ہے اس کی بیسس پہ جو رائٹ. بنجوتا صاحب, یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک آپ کے لیے ایک ہرڈل کریٹ کی جا رہی ہے اور سپریم کورٹ میں پھر چیلنج کرنے کا آپ لوگ ارادہ بھی رکھتے ہیں؟ دیکھیے, اس میں چیلنج کرنے کی ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ورڈکٹ ہے اس میں جو انیشلی ابھی آیا ہے, ڈیٹیل ریزنز تو آئیں گی, اس میں ورڈ شیل یوز ہوا ہوا ہے, تو ڈائریکشن بڑی کلیئر ہے. اور انہوں نے جو انٹرپریٹیشن کی ہے وہ 51 آرٹیکل 51 کی ہے, 51 آف آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن کی ہے. تو کانسٹیٹیوشن کو تو یہ امینڈ کر نہیں سکتے, بیسیکلی تو اسی کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو, پھر ایکسٹینشن ہو, پھر فلاں ہو, پھر یہ ہو, پھر وہ ہو. بات یہ ہے کہ جمہوریت چلتی ہے مورل اتھارٹی کے اوپر. اب مورل اتھارٹی اس جعلی پارلیمنٹ کے آپ یہ چیک کریں کہ یہ صرف اپنے لیے, اپنی دھاندلی بچانے کے لیے اور اپنے فائدے کے لیے صرف لیجسلیشن کر رہے ہیں. یہ آئے کس لیے تھے؟ میں سن لیجیے ذرا, سن لیجیے, میں آئین کی وہ بھی بتاتا ہوں, تسلی بخش جواب آئے گا. بات یہ ہے کہ یہ آئے کس لیے تھے, مطلب ہیں تو بیسیکلی تو لائے گئے ہیں, لیکن عوام نے جن کو ووٹ دیا ان کو ہٹا کے یہ لوگ بیٹھے, یہ فارم 47 کے اوپر بن کے آئے جن کی بنیاد کوئی نہیں ہے. جب بنیاد نہیں ہے تو پھر یہ اسی قسم کی لیجسلیشن کریں گے, کیونکہ عوامی مسائل سے تو دور دور جو ہے نا ان کا تعلق ہی نہیں ہے. ابھی یہ ان کو مسئلہ کیا ہے, ابھی اگر پی ٹی آئی کو ساری مل جاتی ہیں, ابھی ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح ایس آئی سی رہے. یعنی ہم جو کلیم کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہے ود ان دا ہاؤس, تو وہ سنگل لارجسٹ وہ پارٹی کا بیسیکلی ان کو وہ مسئلہ ہے کہ جب سنگل لارجسٹ پارٹی بن جائے گی تو پھر مورل اتھارٹی پہ لوز کریں گے یہ, لیکن جو مورل اتھارٹی پہلے ہی لوز کر چکے ہیں. سپریم کورٹ اپنا 12 جولائی کا ورڈکٹ کیسے امپلیمنٹ کروائے گی اگر یہ موو کرنے جا رہے ہیں؟ یہ دیکھیں, سپریم کورٹ نے اس کے لیے بھی ڈائریکشنز دی ہیں کہ اگر کسی کو کوئی کنفیوژن ہو, یہی وہ الیکشن کمیشن چلا گیا. اب الیکشن کمیشن نے جو وہاں پہ پوائنٹس ریز کی ہیں کہ اس سے بڑی میلافیڈی الیکشن کمیشن کی کیا ہو کہ وہ ان کے ساتھ مل کے کھیل رہے, کہ وہ کہتے ہیں جی ان کا الیکشن نہیں ہوا, انٹر پارٹی الیکشن نہیں ہوا, جبکہ ہم نے چیئرمین نہیں جانتے وہ آپ کا کون ہے. اب ظاہر ہے وہ ہمیں کیوں جانیں گے, عوام کے جو نمائندے, ہم عوام کے نمائندوں کو جانتے ہوتے تو یہ حالت تو نہ ہوتی ملک کی. تو یہ کہتے ہیں جی انٹر پارٹی الیکشن نہیں ہوا. 1300 صفحات کی جو ڈاکیومنٹس ہیں جو ہم نے تیسرا الیکشن کروایا, یہ بار بار ہر طرف یہ کہتے ہیں 1300 صفحات پر مبنی ہمارا ریکارڈ ہے. انہوں نے کبھی زندگی میں 1300 صفحات کا وہ ریکارڈ نہیں بنایا ہوگا. الیکشن کمیشن کو ہم نے بتایا کہ ایسے ہوتا ہے الیکشن,
एक इलेक्शन इन्होंने करवाया, एक इलेक्शन इंटर पार्टी हमने करवाया। 47 पे इलेक्शन करवा के देख लें, मान जाएगा इलेक्शन कमीशन। नहीं, इनके फॉर्म 47 क्या, वो तो मेरे ख्याल से तो वैसे ही एक पेपर पे लिख के दे दें कि ये सदर है, ये सेक्रेटरी है, उसके इनका तो मान जाएंगे। लेकिन हमारा जो है हमने प्रॉपरली किया है, उनकी जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक किया है। ठीक है, अब इस लेजिस्लेशन का मकसद कुछ और नजर नहीं आता। इस लेजिस्लेशन के थ्रू ये क्या 12 जुलाई का वर्डिक्ट नलिफाई कर सकते हैं? देखिए, नहीं कर सकते, इखलाकी तौर पे भी नहीं कर सकते और कानूनी तौर पे भी नहीं और कर सकते। एप्लीकेबल कानूनी तौर पर करने के लिए होगा, रेट्रोस्पेक्टिवली देखा जाएगा। अब ये देखें कि ये कितनी मतलब मेरे से साथ से इनकी पोजीशन वीक है कि ये इतने कमजोर हो चुके हैं और इतनी हार मान चुके हैं वाज़े तौर पे कि रेट्रोस्पेक्टिव जो है वो एप्लीकेशन करने जा रहे हैं और अपनी एक चोरी जो की हुई है नहीं कर सकते। देखिए कैसे करेंगे? देखिए, मैं आपको जिस तरह मैंने अर्ज किया पहले, कानून का तालबेम होने के नाते, और पाकिस्तान के कानून के तालबेम होते हैं, पाकिस्तान में तो जो कानून है आप भी बड़ा वाज़ेह है। अब मुझे बता दें, आपके इस टीवी चैनल में बैठे कि ये बताएं कि पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है, इन तमाम ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स में पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं है। आई रेस्ट माय केस, बिकॉज़ ऑब्वियसली आइन सुप्रीम है। आइन सुप्रीम है, पार्लियामेंट इज सुप्रीम इन द सेपरेशन ऑफ पावर्स। And separation of powers में separation of you've got the powers legislature, देखें, you've got the separation of executive, powers and हो you've तो got the फिर judiciary. उसकी अपनी They've got their own authorities, functions, उन्होंने अपने अपने डोमेन में रह के काम करना है। इनकी अपनी बात में जवाब है। सेपरेशन ऑफ पावर्स हो तो फिर कौन करता है सेपरेशन ऑफ पावर? एक मिनट तो कौन डिटरमाइन करता है कि किसकी क्या पावर है? Exclusive right of legislation and exclusive domain of legislation is for the parliament. And सेपरेशन ऑफ पावर्स हो, अलीना इसका जवाब जी, जी। दे। सेपरेशन ऑफ पावर्स हो तो वो कौन करता है? ये खुद ही सी कह लेते हैं ये कोई रिटन डॉक्यूमेंट होता है, तो वही रिटन डॉक्यूमेंट सुप्रीम होता है। बनाना किसका काम है? पार्लियामेंट का काम है ना। सुप्रीम कोर्ट का तो काम नहीं है ना, इतनी भी नहीं है आपके पास। हमने ये कानून बना दिया, कल इस कानून को जाके चैलेंज कर लें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इट एक्चुअली इंक्लूड्स एनी जजमेंट, डिक्री, order of any court including the Supreme Court and the High Court, including धांधली, या बेसिक धांधली क्यों नहीं लिखा हुआ है यहाँ पे? कि आप धांधली को बचाने के लिए आप लेजिस्लेशन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का कोई भी फैसला पार्लियामेंट जो है वो अंडू कर सकती है, और इस तरह तो हर पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को इंतहाई काबिल एहतराम इज्जत माब जज साहिबान भी, और उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट भी, और उसके साथ साथ तमाम तर उनके फैसले भी। However, where the judges have erred in law and in facts, then definitely आपको ये देखें ना, जब एक किया है लॉ की एप्लीकेबिलिटी में, कॉन्स्टिट्यूशन की एप्लीकेबिलिटी में, ये कहां पे लिखा हुआ है? मैं आपको फैक्चुअल बताइए ना। वैसे मसला क्या है? फैक्ट्स में मसला ये है कि पीटीआई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गई थी या पेशावर हाई कोर्ट गई थी। इज दिस नॉट अ फैक्ट? इज दिस नॉट अ फैक्ट दैट दे वर देन पीटीआई कहां से आई है? मैं बताता हूं आपको। पीटीआई यहां से आई है कि सुप्रीम कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सेटिस्फाई कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने जब रिकॉर्ड मुतलब किया है, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन तो किया फिर उन्होंने, फिर वैसे मसला क्या है? इंटरेस्टेड पार्टी हैड नॉट गॉन ऑन लोअर फोरम्स, जो एक्चुअल जहां से बात शुरू हुई उस फोरम पे गई नहीं है, और उस फोरम पे जाके ये वकील है, पूछे ना, ये डायरेक्टली मुझे बताएं कि कोई अफेक्टेड पार्टी कहे कि मैं डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट चला जाऊं। भाई क्यों भाई? आप क्यों नीचे से, जब आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और पेशावर हाई कोर्ट नहीं गए तो फिर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली चले गए? बताते हैं कहां से आए हैं, बताते हैं अपॉन इनविटेशन। ठीक है, और उसके बाद गई नहीं, फिर गया कौन? सुन्नी और जाके सीटें मिल जाती हैं पीटीआई। अलीना, हम गए अवाम के पास, ये तो कानून हम गए अवाम के पास, जहां ये नहीं गए। दूसरी बात ये है फैसला सुप्रीम कोर्ट ने लीजिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिकॉर्ड तलब किया, वहां से उनको पता चला कि ये तो सारे, हाँ, ईसीपी से रिकॉर्ड लिया, वो हमसे नहीं लिया, वो इनसे नहीं लिया, वो रिकॉर्ड ईसीपी का, जहां पे पता चला कि ये पार्टी एग्जिस्ट करती है। इलेक्शन कमीशन ने वहां पे आर्ग्यू करते हुए माना कि उन्होंने ये गलत डिसीजन किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो पार्टी ना मान के उन्होंने गलती की। अच्छा, जब गलती मान गए तो फिर सुप्रीम कोर्ट किसको देती? आप बताइए मुझे। सुप्रीम कोर्ट हमारी वेबसाइट के ऊपर ये जो लोग जीते हुए हैं, या तो ये कैंडिडेट के तौर पे वहां मौजूद ना हो, हमने जो लिस्ट 13 जनवरी को जारी की थी उसके अंदर ये शामिल ना हो, फिर आपके सामने फिर ये आ जाता है कि इनके फॉर्म्स के ऊपर तहरीक इंसाफ लिखा हुआ है, तो पॉलिटिकल पार्टी है तो वो कहां देंगे? वो आपको देंगे, कैसे आपको देंगे? मैं देखें, अब बड़ा क्लियर आपको मैं वन लास्ट, और फिर मैं एक सवाल मुझे एक और मैं आपसे पॉइंट पे करूं। देखें, एक इमेजिनेटिव इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ नहीं हो सकती। जो व्हाट इज डन, what is written in law must be done in accordance with law. Legislation हो सकती है, लेकिन in accordance with law and the constitution,
as a student of law and as a lawyer, काश आप पाकिस्तान के I feel आप सर कोई भी पाकिस्तान के उठा लॉ लेना, के आप स्टूडेंट ही होते हैं। पाकिस्तान का तमाम ये कानून तो कॉमन लॉ पे ये- है ना सर, ये तो बरतानिया से ही आपने लिया सारा कानून, ना और इख्तिलाफियात है इस कानून तो के बात हुकूमत ये के है हुकूमत के जो पसंदीदा jurisprudence है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी जी, ईसा साहब बिल्कुल। ने भी इंटरप्रिटेशन में यही किया कि सीटें इनकी बनती है। देखिए इंसान है ना, जजेस आर अच्छा, आल्सो वो ह्यूमन इंसान बीइंग्स है। एट द एंड ऑफ द डे, यू कैन नॉट व्हाट्स रिटन इन द लॉ, काजी साहब ने भी वैसा गलत interpretation किया है, गलती आप मैं आपकी है, समझता हूं मान कि जाएं, वो जजेस आप हारे हैं, वो नहीं आप मैं हारे वो हैं, जजेस पहले आप वो इलेक्शन हारे हैं, फिर आप वो जजेस फिर आप केस हारे हैं, एक सेकंड, अब आप वो खाकी जजेस हर वो जवाब जजेस हार चुके हैं, जिन्होंने लेकिन आप मानने को तैयार नहीं हैं। एक इंटरप्रिटेशन इस तरह कर दी, देखिए कान को यूं पकड़ा जाए और या यूं आके यूं पकड़ा जाए, तो यूं नहीं आके पकड़ा जा सकता, जो कानून और आइन में है हमने उसी पे चलना है। Right. इस मुल्क का प्रॉब्लम ही ये है कि ये रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन की ये बात तो करेंगे, करते हैं, लेकिन बट- ये बट बात साहब, करेंगे कान जैसे मर्जी पकड़ ये- लेंगे, ये सीधे- बात- सीधे- अलीना ये बात करेंगे, सुनिए जरा, जी, जी। ये आइन की जिस आइन की बात है। कर रहे हैं उस आइन के अंदर इलेक्शन 90 दिन के अंदर लिखा हुआ है। ठीक है। 14 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बिल्कुल ने 90 दिन में होने सुने चाहिए ना थे, जी, सर, होने चाहिए थे ना सुने, 90 दिन में, सुने, मैं कह रहा हूं 90 दिन में सुने, होने चाहिए। आपने क्या कहा था वो बता रहा हूं। 14 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डेट दी कि प्रोविंशियल असेंबलीज केपीके और पंजाब में इलेक्शंस होंगे, ये वाजे। उसके बाद उन्होंने कहा कि म्यूचुअली बैठिए, हम सारे बैठे, इनके साथ बैठे, इनके साथ गुफ्तगू की। सर, आगे बढ़ इन्होंने गए ना हम। ना इन्होंने क्या कहा उस आइन के साथ, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि जब तक काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस नहीं बनते तब तक ना नवाज शरीफ आएंगे ना इलेक्शन होगा, लिहाजा चले इल्जाम। ये बहरहाल ये आपके ये वैसे रिकॉर्ड की बात है, लेकिन मुझे एक आखिर में एक सवाल आपसे पूछना है, वो ये है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात के लिए एक रिप्रेजेंटेटिव एस्टैब्लिशमेंट जो है वो अपॉइंट कर ले, लेकिन वो ये क्यों पूछ रहे हैं जनरल आसिम से, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, जबकि अभी उनको न्यूट्रल होने का भी जवाब मिलना है? नहीं, उधर से। न्यूट्रल होने का उन्होंने जो एक्सप्लेनेशन अपनी बात की है कि उन्होंने कहा गैर सियासी, तो ये आइन के मुताबिक गैर सियासी होना है, तो इसमें कोई नई चीज नहीं है। वो वो पहले तो दिन अभी से हम एक मांग रहे response तो आना है। हैं, दूसरी रिस्पॉन्स आना है। ये बात बेसिकली जो आज बात आई है वो पूरा उस कॉन्टेक्स्ट के बगैर आई है। सहाफी की तरफ से सवाल किया गया था कि आप क्या, आपकी बातों से मतलब क्या आप उनको दावत दे रहे हैं? उन्होंने कहा जी मैं पॉलिटिकल पार्टी हूं, मैं ओपन हूं फॉर डायलॉग, हमेशा से कहते आए हैं। अगर किसी को बात करनी है तो वो अपना नुमाइंदा ओपन डायलॉग वैसे इनके साथ तो करते नहीं है, सामने इनके साथ बैठे क्या हैं। करें? इनकी हुकूमत चली जाएगी, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, इनकी हुकूमत चली जाएगी, इनके बड़ी साथ मजे मौसम का पे बात कैसे से करें। बात की है वो जमात क्या जो बात करें जमहूरियत इनके का साथ? नारा बुलंद करती है और कहती है एस्टैब्लिशमेंट का रोल खत्म सर, करना आपको है, वैसे वो कोई आज नुमाइंदे मांग रही है एस्टैब्लिशमेंट से कि हमारे से मतलब आगे बात आपको करें, परेशानी आगे तो बस नहीं कुछ है? है नहीं ना भैया, अगर या तो फिर ये तय कर लें कि आप सियासी जमात नहीं है, सर, या आपको तो फिर वैसे- ये तय कर लें आप आप- सियासी जमात आपको नहीं है। वैसे कोई परेशानी या कोई खौफ तो नहीं है कि अगर ये एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करें? नहीं, देखिए बात सुने, Really? मैं तो ये कहता हूं ना कि इनकी इस बात पे, इस डिमांड पे ही मुझे तो हंसी आती है कि वो जमात जो कि ट्रक की बत्ती पे पूरी कौम को लगा के बैठी, क्या कोई हम गुलाम हैं? हम न्यूट्रल तो जानवर होता है, और फिर अब कहते हैं आप वैसे न्यूट्रल कह हो रहे हैं जाएं। कि पूरी And कौम I'm इनके so साथ sorry. है। नहीं, पूरी कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के लोगों ने तो हमारे जिन- हैं। मान कुछ तो रहे- कुछ लोगों ने पीछे तो हमारे कुछ हैं। लोगों ने तो लगाए ना कि अमेरिका क्या हो, कोई हम गुलाम हैं एंड सो एंड सो फोर्थ। लेकिन बात अलीना, बात इट्स जस्ट वन पॉइंट एजेंडा, किस तरह हम पावर में वापस आ सकते हैं, दैट्स द ओनली एजेंडा। कोई रूल ऑफ लॉ, कोई कॉन्स्टिट्यूशन, देखिए, मुज़ाकरात पावर में इनसे आना नहीं होंगे, उन्हीं से होंगे। पावर में आना होता तो पहले दिन जब हम थे तो सबसे लार्जेस्ट फिर बताएं पार्टी क्यों हम कह थी, रहे हैं? स्टिल हम है, सुन लीजिए। हम बैठ जाते, उनके साथ कर लेते, हम असूल की बात करते हैं और अपनी हुकूमतें न छोड़ते अगर पावर की शौक होता। ये इमरान खान है जिसने बताया कि सियासत क्या होती है और जमहूरियत क्या होती है। ये माशाअल्लाह। नवाज शरीफ आपको नहीं बता माशाअल्लाह। सकता। माशाअल्लाह। नवाज शरीफ साहब से पूछिए कि उनके साथ वो कब नारा लगा रहे हैं वैसे कि मुझे दोबारा क्यों निकाला। नहीं, वो ये बात नहीं है कि कब नारा लगाएंगे? लगा रहे। कब लगाएंगे वैसे? अभी भी चले, thank वो you. बताइएगा जरा। नारा- जवाब I have to wrap up Bye, now, bye, but bye. बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील साहब, पंजोदा साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के प्रोग्राम में। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। और नाज़रीन, इस वक्त हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वफाकी वजीर, सीनियर रहनुमा आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहरहाल अपने आप को तो आप कहलवाते हैं फवाद चौधरी साहब, ऑल्दो ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन। फवाद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फवाद साहब, विल बिगिन विद इमरान खान साहब की जो आज लेटेस्ट उन्होंने जो गुफ्तगू की है, आज स्टेटमेंट उनके सामने आई है और वो फौज के साथ अब मुज़ाकरात करने के लिए, इंगेज करने के लिए तैयार हैं। आप ऑलरेडी कहते रहे हैं कि डील नहीं, इंगेजमेंट होनी चाहिए, लेकिन आपको लगता है कि इट विल बी डिफरेंट दिस टाइम, बिकॉज वो कहते हैं कि हम तनकीद कर रहे थे, हमने कोई उन पर इल्ज़ाम नहीं लगाया और फौज जो है वो विलिंग होगी, इस्टेब्लिशमेंट विलिंग होगी उनसे मुज़ाकरात के लिए। होना चाहिए।
دیکھیں نا 2 سال ہو گئے, پوری کوشش کر لی کہ عمران خان جو ہیں وہ سیاست میں ان کے بغیر گزارا کر لیا جائے, نہیں ہو رہا. 3-4 پریمیسز جو بنائے تھے اسٹیبلشمنٹ نے, حکومت نے, پہلا تھا کہ عمران خان 30 دن جیل نہیں گزار سکیں گے, وہ انہوں نے غلط ثابت کر دیا. پھر تھا کہ یہ پارٹی ختم ہو جائے گی, پارٹی ختم نہیں ہوئی. پھر تھا کہ عرب جو ہیں وہ اتنا پیسہ دیں گے کہ پاکستان میں ڈالروں کے ڈھیر لگ جائیں گے, وہ نہیں ہوا. وہ نہیں ہو سکا. اور اورنگزیب صاحب تو اب برملا اس کا آ کے اظہار بھی کر رہے ہیں. اور اب چائنا سے بھی وہ گئے ہیں تو انہوں نے آگے سے کہا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین, تو اب وہ بھی صبری کر رہے ہیں. اور چوتھا پریمیسز تھا کہ جی ویسٹ اتنا خلاف ہے عمران خان کے کہ وہ یہاں پہ ہماری ایکسپورٹس $100 بلین پہ چلی جائیں گی. یہ نہیں پتا تھا ہم نے ایکسپورٹ کیا کرنی ہے, لیکن 100 بلین پہ چلے, تو وہ بھی نہیں ہوا. اب پرابلم یہ ہے, سیدھی بات ہے, پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, اکنامک انسٹیبلٹی ہے, اور ہماری حکومت نے فیصلہ کیا کہ یہ 2 کافی نہیں ہے, لہٰذا ہم جوڈیشری کو بھی ٹکر مار دیں اور ایک جوڈیشل انسٹیبلٹی اور اس ٹکر کے لیے آج انہوں نے ایک موو بھی کرنے کی طرف آ گئے ہیں, جو الیکشن ایکٹ 2017 کے وہ بھی امکانہ ہے, اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان پاکستان کی سیاست میں ٹھہراؤ کے لیے سب سے امپورٹنٹ فیکٹر عمران خان ہے. اسٹیبلشمنٹ کو تو دیکھیں سمجھنا پڑے گا, یہ تو نہیں ہو سکتا نا. ہماری خواہشیں تو انسان کی روز ہوتی ہیں, ہم کہتے ہیں یہ بھی ہو وہ بھی ہو, لیکن ہوتا نہیں ہے. سو آپ کو اپنے سرکمسٹانسز کو دیکھ کے اپنے فیصلے کرنے پڑتے ہیں. پاکستان میں اس وقت سچویشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا ایک اکنامک میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے, پولیٹیکل میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے. آپ پارا چنار سے لے کے گوادر تک کی سچویشن دیکھیں, بنو دیکھیں, ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. بالکل. اور عمران خان کا فائدہ کیا ہے؟ عمران خان کا فائدہ یہ ہے وہ نیشنل پولیٹیشین ہے, وہ لوگوں کو جوڑتا ہے اپنے ساتھ. سو آئی تھنک اسٹیبلشمنٹ کا پہلا, کسی بھی پاکستانی کا, بٹ اسٹیبلشمنٹ کا بالخصوص جو پاکستان فرسٹ ہے, وہ موٹو ہونا چاہیے. بٹ فواد صاحب, ان آل دس ٹائم جتنا پریشر ایگزرٹ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف اس پورے عرصے میں کر چکی ہے اسٹیبلشمنٹ پہ, آپ کو وہ ٹائم بھی یاد ہے اپریل 2022 جب باجوہ صاحب کو بھی ریڈیکیول کیا گیا, ان کو کہا گیا کہ جی نیوٹرل جو جانور ہوتا ہے. ابھی جنرل عاصم منیر صاحب سے اگر وہ نیوٹرل ہونے کی گزارش کر رہے ہیں, ریکویسٹ کر رہے ہیں, اور پیغامات اپنے فیملی ممبرز کے تھرو بھی, اپنے لیڈران کے تھرو بھی بھجوا رہے ہیں, از ہی ٹیسٹنگ واٹرز؟ آئی تھنک اگر آپ کسی بھی چیز کو اس کے کانٹیکسٹ کے بغیر بیان کریں تو وہ ریڈیکولس ہی لگتی ہے. عمران خان نے کہا تھا اس وقت, جو پورا بیان تھا ان کا یہ تھا کہ اچھائی اور برائی کے درمیان اگر آپ کہیں کہ میں نیوٹرل ہوں تو وہ تو پھر جانور ہوتا ہے. تو یہ اچھائی اور برائی کی تو ایشو نہیں ہے, وہ تو پالیٹکس میں نیوٹرل ہونے کا کہہ رہے ہیں, جو کہ آئین کی ڈیمانڈ ہے. دیکھیں نا ایک سو آپ کو کانٹرڈکشن بہرحال اس تب کہی ہوئی بات میں اور اب کہی ہوئی بات میں نہیں بالکل بھی نہیں ہے. ایگزیکٹلی اچھائی اور برائی میں تو نیوٹرل آپ نہیں ہو سکتے نا, آپ اچھائی کی طرف ہی ہوں گے, برائی کی طرف تو آپ فیصلہ تو نہیں کریں گے. لیکن سیاست میں مثلا اگر ایک سپاہی باہر کھڑا ہے تو اس کا یہ کام, پولنگ اسٹیشن کے باہر کھڑا ہے تو اس کا یہ کام تو نہیں ہے کہ وہ اندر جا کے اپنی پسندیدہ جماعت کے ممبر کے لیے ٹھپے لگانا شروع کر دے. ظاہر ہے کہ وہ غلط کر رہا ہوگا. تو اسی طریقے سے ہماری فوج کا, ہمارے اداروں کا یہ کام ہے کہ وہ سیاستدانوں کو لڑنے دیں اور لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ. اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو سیاسی لاش ہے اس کو کتنا عرصہ اور اپنے کندھوں پہ اٹھانا چاہتی ہے. دیکھو نا فائدہ کوئی. اب آپ ذرا ایک دفعہ ان کی پوزیشن پہ جا کے دیکھیں, 18 سیٹوں کے ساتھ آپ نے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا, آپ کو فائدہ کیا اس کا؟ تو کوئی ہاتھ ہی نہیں بٹا پا رہے, تو آپ کو ان کی کیا رکھیں نہ رکھیں, کسی ABCD کو بنا دیں. جو میرا خیال ہے کوشش تو IPPs کے چکر میں ہو رہی ہے نا, کوئی ABCD بن جائے. مطلب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ گوہر اجاز کو, یہ آپ کو لگتا ہے ویسے آرگینکلی یہ پورا موو جو ہے وہ نظر آ رہی ہے؟ IPPs کی موومنٹ جو چلا رہے ہیں نا, وہ گلاس, پانی کا گلاس بھی نہیں نا پوچھے بغیر پیتے, تو یہ آرگینک تو ظاہر ہے نہیں ہے. لیکن مجھے بتائیں فار ایگزامپل, اگر آپ آج گوہر کو بنا دیں, کسی اور FPCCI کا بندہ بنا دیں, کوئی بزنس مین بنا دیں, کسی کو اٹھا کے بنا دیں, اس میں اور شہباز شریف میں کیا فرق ہے؟ مطلب آپ مطلب اگر میں ہوں اس وقت ڈیسیژن میکر, تو مجھے آپ بتائیں میں شہباز شریف کو کیوں بنایا میں نے؟ کیا آپ کو پولیٹیکل بوجھ اٹھائیں گے نا؟ نہ زرداری صاحب کو پولیٹیکل بوجھ اٹھا پا رہے ہیں, نہ شہباز شریف اٹھا پا رہے ہیں, تو آپ کسی ABC کو بنا دیں, اور پھر کم از کم کمپیٹنٹ تو ہو نا بندہ, وہ بھی نہیں ہے تو تک نہیں بنتی نا. آپ دیکھتے ہیں انہوں نے کتنی دیر اور بوجھ اٹھانا ہے. بٹ لیکن فواد صاحب, آپ کو یہ پینک کیوں اچانک سے کر گئے ہیں موجودہ حکومت میں جو ہے؟ بالکل بہت اچھا پوائنٹ آپ نے کیا. ان نیسیسری پینک تھا. سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے
آپ دیکھیں اگر آپ نمبر سامنے رکھتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ان کی 2/3 ہاں 208 ہے, یہ 115 ہو جائے گی یا سم تھنگ, ان کے کم 192 ہو جائیں گے, یہ 115 ہو جائیں گے, 40-50 کا فرق, کوئی بہت بڑا فرق, کوئی ایسا ایشو تو ہے نہیں ہے. کیوں اتنا پینک ہے؟ اس لیے کہ گورننس بھی نہیں ہو رہی, پولیٹیکلی اتنا ویک ہیں کہ چھوٹی سی مثلا یہ جو جب میں یہ بات میں نے کی نا 45 ڈیز میں, ابھی تو دیکھیں نا فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں غیر آئینی طور کے اوپر, غیر قانونی طور کے اوپر جو الیکشن ٹرائبونلز ہیں ان کو انہوں نے کام سے روکا ہوا ہے. الیکشن ٹرائبونل لا میں لکھا ہوا ہے 180 ڈیز میں انہوں نے کیسز ڈیسائیڈ کرنے ہیں. Absolutely. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کا بینچ کا کوئی کام نہیں تھا کہ ان کو وہ اسٹے کر کے بیٹھ جائیں اور ان کا کام نہ کریں. وہاں پہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ وہ 40 سیٹیں کھلنے کی ضرورت نہیں ہے, وہاں سے 7-8 سیٹیں جب کھل جائیں گی نا, یہ جی آپ نے بتایا نا کہ ابھی پینک ہے, یہ پینک 5 گنا ہو جائے گا. اور یہاں پہ پہلے جو ہے وہ ایک سمجھیں کہ بالکل برے حالوں میں پسینے آئے ہوئے ہیں. 1 سے 2 روز میں اسلام آباد ٹریبیونل کا بھی فیصلہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. یہ تو انہوں نے دینا ہے, لیکن یہ شور کر رہے ہیں کہ وہ طارق جہانگیری صاحب چھٹی پہ چلے جائیں تو ہم اس وقت دیں تاکہ پھر مہینہ مل جائے. میں کہتا ہوں مہینہ مل جائے کیا فرق پڑ جائے گا, ہر ایک کو پتہ ہے فارم 45 اور فارم 47. ابھی جو سب سے امپورٹنٹ ایونٹ ہونا ہے, ایک تو آج یہ جو لائے ہیں بل لائے ہیں, اس کی مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان کو کون مشورے دے رہا ہے. ٹو بی فیئر ود اعظم نذیر طارق تو میں نہیں مان سکتا کہ وہ یہ مشورہ دیں گے, کیونکہ اعظم آئی نو ایز اے سیزنڈ لائر ان کا, اور منصور عوان دونوں اٹارنی جنرل, اور یہ جو ہے نا ان کی جو قابلیت ہے قانون کی اس کے اوپر تو کوئی سوال نہیں ہے. دے آر ویری کمپیٹنٹ لائرس. یہ ان کو اس طرح کے ریش مشورے, عرفان قادر صاحب کا مجھے بڑا احترام ہے, میرے بالکل بڑے بھائیوں کی طرح, لیکن انہیں شوق ہے اس طرح کے ریش ایکٹس کرنے کا. مجھے لگتا یہ ہے کہ ادھر سے یہ عرفان قادر صاحب کی طرف سے یہ آیا ہے اور اس کا کک فائدہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وہ ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہو نہیں سکتا, مستقبل سے ہوگا, اور پروسپیکٹیو کا آپ کو فائدہ نہیں ہے. ایک میں ہے یہ موجودہ حکومت, اور آپ نے کہا وزراء آلریڈی اپنی پیکنگ شروع کر چکے ہیں. آپ نے تو 40-41 دن کا آپ نے ٹائم دیا ہے کہ اس میں آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, ری الیکشن کی طرف جا رہا ہے ماحول؟ دیکھیں کوشش تو ہوگی کہ ایک ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ آئے, کوشش تو یہی ہوگی, کیونکہ الیکشن کا تو پتہ ہے عمران خان نے جیتنا ہے. نئے الیکشن کمیشن ابھی ہمیں, اچھا یہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لا کیسے سکتے ہیں؟ یہ تو ایمرجنسی لگانی پڑے گی نا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ڈیلیبریٹلی پھر سب نظام جو ہے وہ پش کر رہا ہے اس طرف؟ نہیں, لیکن وہ سوال پرابلم تو دیکھو نا پیسوں کی ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ پاکستان کا میجر جو پرابلم ہے, جو پتہ نہیں اسٹیبلشمنٹ میں جو تھنک ٹینکس ہیں وہ سوچتے ہیں یا نہیں سوچتے, بٹ میں تو دیکھیں نا 53 آنورڈ فوج کیوں پاکستان میں فیصلے کر رہی تھی, کیوں وہ امپورٹنٹ تھی؟ اس لیے امپورٹنٹ تھی کہ وہ پاکستان کو پیسے کما کے دے رہی تھی. یہاں پہ ویتنام وار, کورین وار, افغان وارز تھیں, فوج لڑ رہی تھی اور ہمیں پیسے آ رہے تھے. پاکستان 2000 تک ہر انڈیکیٹر ہمارا انڈیا سے اوپر تھا, ایون جب تک مشرف صاحب رہے ہیں. اس کے بعد اب اس علاقے میں USSR ختم ہو گیا. ایک تو ہماری, ہم سارے جیوگرافی کے پرزنرز ہیں نا, ہم اپنے فیصلے جیوگرافی کے مطابق کرتے ہیں. تو یہ جو پاکستان کی سچویشن ہے وہ ڈراسٹکلی چینج ہو گئی آفٹر USSR میلٹ ڈاؤن. اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم نے کرنا کیا, اور ہمیں ایک نارمل ڈیموکریٹک ملک بننا پڑے گا. فوج کو اپنے تھنک ٹینکس کے اندر سوچنا پڑے گا اس ساری سچویشن کے اوپر. امپورٹنس جو تھی فوج کی وہ یہ تھی کہ ہم سیکیورٹی اسٹیٹ تھے, فوج پیسے کما کے دے رہی تھی. وہ امپورٹنس جو ہے وہ میلٹ ڈاؤن ہو گئی ہے. اوپر سے 1.5 کروڑ بچہ تو ابھی 18 سال کا ہو کے ووٹر بننے لگا ہے. اتنا بڑا یوتھ برڈ اور جو ہماری جیوگرافی تبدیلی ہے, یہ دو فیکٹرز اتنے بڑے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کی ساری پالیٹکس کو ہی چینج کر دیا. سو عمران خان ہیز ایمرجڈ ایز دا ہوپ فار دا پیپل آف پاکستان ان دس سچویشن. اینڈ فواد صاحب, آپ عمران خان صاحب کو جیل سے کب تک باہر آتا دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان نے تو جیل سے آ جانا تھا باہر. یہ تو ہماری پولیٹیکل PTI کی پالیٹکس اتنی خراب ہے, اور ان سے کوئی دیکھو نا, صرف الائنس نہیں بنا سکے یہ لوگ 8 مہینے میں. فضل الرحمان صاحب, حافظ نعیم صاحب, GDA کے ساتھ, مطلب خان صاحب نے بھی تو ایسے ایسے تحفے دے دیے ہیں نا PTI میں. اب کیا بندہ کہے بات ہوں. دیکھیں یہ لوگ جو ہیں وہ, یہ الائنس بن جاتا, عمران خان کو اندر رکھا ہی نہیں جا سکتا تھا. اب صرف ایک پرابلم ہے تحریک انصاف کی, وہ بھی آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں, لیگل اسٹریٹجی میں تو 2-3 غلطیاں ہیں بھی, لیکن وہ تو حکومت ہوتی جوڈیشری سے لڑی جا رہی ہے, اس میں ہم نے کیا کرنا ہے. یہ جو سارے ججز ہیں یہ کوئی PTI کی جنگ تو نہیں نہ لڑ رہے. لیکن نا جوڈیشری کو یہ خطرہ ہے کہ جی یہ ہمیں FIA یا پولیس بنانا چاہتے ہیں یا نیب بنانا چاہتے ہیں.
اور جوڈیشری رجسٹ کر رہی ہے, اور جوڈیشری رجسٹ اس وقت کر رہی ہے جب حکومت کے ہاتھ سے, اور دوسری غلطی یہ کر رہے ہیں, دیکھیں پتہ نہیں یہ انہوں نے کیوں نہیں یہ سمجھ رہے, آپ جو طاقت ہے نا یہ مٹھی میں ریت کی طرح ہوتی ہے, آپ جتنی زور سے مٹھی دبائیں گے ریت اتنی جلدی ہاتھ سے نکل جائے گی. حکومت اپنی طاقت پہ نہیں, 22 کروڑ لوگوں کے پیچھے آپ سب کے پیچھے سپاہی کھڑا نہیں کر سکتے, آپ اپنے اقبال پہ حکومت کرتے ہیں, اپنی پرسپشن آف اتھارٹی پہ حکومت کرتے ہیں. یہ پرسپشن آف اتھارٹی لوز کر رہے ہیں, اور اس وقت جوڈیشری جو ہے آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے, بندہ پکڑتے ہیں 24 گھنٹے میں وہ ڈسچارج ہو جاتا ہے. سو الٹیمیٹلی تو پوزیشن آپ کی افیکٹ ہو گئی نا. تو پاکستان کو سٹیبل کرنے کی ضرورت ہے, نارملائز کرنے کی, جو گوادر میں ہوا, جو بنو میں ہو رہا ہے, جو پیرا چنار میں ہو رہا ہے, پھر یہ دیکھو اٹھ کے چیف جسٹس پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں. بالکل اس پہ تو چلے انہوں نے ریاست جو ہے وہ بہرحال ایکشن میں آئی ہے, بالکل, اور آپ نے خیر اپریشیٹ بھی اس چیز کو کیا ہے, اور ہونا بھی ایسی چاہیے. پورے ملک کو حکومت کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے. بالکل, ایبسلیوٹلی. فواد صاحب, یہ ایک بات کہ اگر سیز فائر کا ایک ماحول بنتا ہے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان, پی ٹی آئی ووٹر کے لیے وہ ایکسیپٹیبل ہوگا؟ پی ٹی آئی ووٹر اینٹی پاکستان یا اینٹی فوج تو نہیں ہے نا. پی ٹی آئی ووٹر جو ہے وہ تو صرف یہی ڈیمانڈ, دیکھو فوج میں اور پی ٹی آئی میں اس وقت سارے جو جیلم, چکوال, پنڈی ڈویژن یہی فوج ہے نا. یہاں کا رزلٹ اٹھا کے دیکھ لیں فوج کدھر کھڑی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ فوج میں اور پی ٹی آئی میں سب سے بڑی مماثلت کیا ہے, یا سب سے بڑی یونیفائنگ فیکٹر کیا ہے؟ پی ٹی آئی مڈل کلاس کی سب سے آرگنائز پارٹی ہے, اور فوج مڈل کلاس کا سب سے آرگنائز گروپ ہے. سو یہ اس لیے یہ جو سارا تنخواہ دار طبقہ ہے فوج کا بھی اور باقی بھی, ایون جو بلو کالر جس کو ہم کہتے ہیں, وہ سارا کیوں پی ٹی آئی کے پیچھے کھڑا ہے؟ اس لیے کہ پی ٹی آئی سب سے آرگنائزڈ جو مڈل کلاس ویلیوز کو آج ریپرزینٹ کرتی ہے وہ پی ٹی آئی ریپرزینٹ کرتی ہے, اور سوسائٹی کو تبدیل بھی مڈل کلاس کرتی ہے. مثلا پی ٹی آئی کہتی ہے وراثتی سیاست نہیں ہونی چاہیے, پی ٹی آئی جو ہے کھڑی ہوتی ہے میرٹ کے اوپر سلیکشنز ہونی چاہیے. پی ٹی آئی عمران خان کے جو سارے نعرے ہیں بڑے اٹریکٹیو ہیں مڈل کلاس کے لیے. رائٹ. فواد صاحب, ایک اور چیز کہ ایک تو ایک ہنڈرنس اب پھر کیا رہ گئی ہے عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک پیچ اپ کرنے کے حوالے سے, آبسٹیکل آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو میں صحیح آپ کو بتاؤں, مجھے جو پرسنل میرا انالیسز ہے, یا ایک تو یہ جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں نا, اسپیشلی جو باہر سے چلتے ہیں, مطلب فار اے پولیٹیشین میرے لیے جو ہے نا, میرے پہ جو تنقید ہو, گالیاں ہوں, سخت ہوں, سچی بات ہے میرا ریئیکشن وہ نہیں ہوگا جو کہ ایک ججز کا یا جرنیلوں کا ہوگا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم لوگوں کو ایک لمبے پروسیس سے ہم لوگ گزرے ہوتے ہیں, ہم پرواہ نہیں کرتے, ہم ڈھیٹ ہو جاتے ہیں. ایون جرنلسٹ آپ لوگ جو ہے نا, اتنے سالوں سے آپ سن رہے ہیں, آپ کہتے ہیں چلو کرتے جاؤ فون, فرق نہیں پڑتا. اچھا, ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ آتے ہیں صرف کچھ بہت طویل عرصے کے بعد یہ پبلک لائف میں آتے ہیں. ان کی پوری زندگی ایک اس طرح گزری ہوتی ہے کہ جس میں تنقید نہیں ہو رہی ہوتی, آپس میں مل رہے ہیں, آپس میں فیملیز, ویلیوز, یہ وہ کر رہے ہیں. نہ ان کے اوپر تنقید ہو رہی تھی, نہ ان کی فیملی پہ تنقید ہو رہی تھی. جب یہاں پہ ان کے اوپر براہ راست کرٹیسزم ہوتا ہے, اینڈ اسپیشلی جب فیملیز کے اوپر ہوتا ہے نا, وہ ریئیکشن بہت زیادہ ہے. اور یہ بیڑا غرق کیا ہے ہمارا یہ جو لوگوں نے جو چاہتے تھے کہ فوج اور عوام آپس میں لڑ پڑے, انہوں نے یہاں پہ یہ ڈرامے بنا کے یہ سارا جو کیمپینز بنائی, اس کا سارا نقصان جو ہے وہ پی ٹی آئی کو یہاں پہ پاکستان. پر عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ شہباز حکومت ہے جو کہ فوج اور عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے درمیان جو ہے وہ لڑائی لگوا رہی ہے. یہی خواہش ہے نا فوج کی جو, لیکن موجودہ مطلب یہ جو لوگ ہیں جو کہ آپ کہتے ہیں کہ جی یہ فارم جو ہے وہ 47 کی پیداوار ہے, جو بھی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ اتنے پاورفل تھے کہ they could create a friction between establishment and بڑھانے میں تو انہوں نے کردار ادا کیا نا. مثلا آج کے جو سارے 2-3 جو امپورٹنٹ لوگ ہیں جن کا رسائی تھی فوج تک, انہوں نے تو بھڑکائی ہے نا. انہوں نے کیا کیا؟ اور تو ہمارا پرابلم ہی, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی آپ سے یہی بات کی تھی کہ پرابلم کیا ہوئی, ہم نے اپنے رابطے ختم کر دیے, ہمارا پوائنٹ آف ویو گیا نہیں, اور جو دوسری سائڈ تھی انہوں نے اپنا بھڑکا کے جو ہے وہ یہ بھی کر رہے ہیں, وہ بھی کر رہے ہیں. انسان ہے نا ultimately. So now that عمران خان صاحب is trying to mend fences, بہرحال نظر تو اسی طرح سے آ رہا ہے. آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی ڈیفیکٹرز جو تھے, جو کہ 9 مئی پوسٹ 9 مئی سینیریو میں جنہوں نے پارٹی سے علیحدگی اختیار کی اور انڈر ڈیوریس اختیار بہرحال زیادہ تر نظر آتے ہیں کیسز, آپ کو لگتا ہے ان کے لیے بھی ایک گراؤنڈ ضرور موجود پھر ہوگا کہ اگر عمران خان صاحب اپنے فینسز مینڈ کر سکتے ہیں تو ہمارے لیے کیوں نہیں واپسی ہو سکتی ہے؟ نہیں, وہ دیکھو پارٹیز تو ایڈیشنز پہ چلتی ہے نا, سبسٹریکشنز پہ تو نہیں چلتے.
पॉलिटिकल पार्टीज में तो हर तरह के लोग होते हैं. आपने पिछली दफा मुझे पूछा था मरवत साहब का ये वो, मैंने कहा इस तरह के लोग भी चाहिए होते हैं पार्टी में, बाहर निकालते थोड़ी हैं. हर तरह के बंदों को साथ लेके चलते हैं ना. करोड़ों की पार्टी है, उसमें जरूरी तो नहीं हर बंदा जो है वो एक ही पॉइंट ऑफ व्यू रखता है. बटालियन तो नहीं चला रहे आप. तो हर एक को पता है कैसे लोग जो हैं वो गए हैं. मसलन अब असद उमर पार्टी से गए तो नहीं है ना, या वो पार्टी का एक एसेट रहे थे. बाकी सारे हैं, ये जो सारे लोग गए हैं आपके सामने हैं, क्यों नहीं इनको जो है वो मौका मिलना चाहिए, 100% मिलना चाहिए. सो मौका आपको लगता है इमरान खान साहब बहरहाल जेल से जब बाहर आते हैं तो कोई मुलाकात होगी, कोई फैसला हो सकता है? इमरान खान इस तरह के नहीं है, बड़ी वो है. बाकी तो ठीक है ना. अभी तो फिल्म में इंटरवल है ना, हीरो अंदर है, बाहर आएगा तो देखिए. फवाद साहब आखिर में, चूंकि यू वर अमंग्स द टॉप 5 जो कि लीडरशिप में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, यू बीन वेरी क्लोज टू इमरान खान साहब. इमरान खान साहब क्या वो जो तासुर दिया जा रहा है, कल मालिक साहब भी कह रहे थे कि इनके कहने पे क्यों एस्टैब्लिशमेंट जो है वो न्यूट्रल हो जाए, बट इमरान खान साहब कोई डील नहीं करेंगे? नहीं, डील इमरान खान कर नहीं सकते. उसकी वजह है कि अगर वो डील करेंगे तो उनमें शहबाज शरीफ में फ़र्क ही नहीं रह जाएगा. देखो ना, इमरान खान के लिए ये जो 1.5 करोड़ बच्चा जो नया ऐड हो रहा है वोटर लिस्ट में, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या उनके लिए इस वक्त आखिर में डील करें? इमरान खान ने तो 3 महीने, आपने 14-12 महीने तो हो गए उन्हें, 4 महीने और गुजार लेंगे, क्या प्रॉब्लम है? जब 12 गुजार लिए, 4-5 महीने और गुजार लेंगे. नवंबर, पोस्ट नवंबर दुनिया का सिनेरियो, ट्रंप आता है, इधर लेबर पार्टी ने अपना जो है वो कर लिया है, वैसे चेंज हो जाना है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स. तो इमरान खान को क्या ज़रूरत है? डील की ज़रूरत, एंगेजमेंट की ज़रूरत ये इधर भी इतनी ही ज़्यादा है जितनी इमरान खान को है. सो ये कोई ना, मतलब अगर कोई मतलब बिल्कुल ही हम पाकिस्तान की सिचुएशन से मरीख में रह रहे हैं तो फिर तो अलहदा बात है. अदरवाइज तो देखें, एंगेजमेंट की ऑफर फ्रॉम इमरान खान आई थिंक इज़ अ बिग थिंग. आई थिंक ये एक बड़ा सुनहरा मौका है पाकिस्तान को नॉर्मलाइज करने का, और इट शुड बी अप्रिशिएटेड. और इमरान खान के साथ फौरी तौर पे सिर्फ एक मैं ज़रूर ये समझता हूँ कि डील के तासुर से बचने के लिए बहुत अहम है कि हम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ भी एंगेज करें. अलीना देखो ना, बड़ी सिंपल बात है, पॉलिटिक्स के अंदर कुर्सी इंपॉर्टेंट नहीं है, रेलिवेंसी इंपॉर्टेंट है. अब आप देखें ना, नवाज शरीफ मुस्लिम लीग के सदर हैं, उनके भाई प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी बेटी चीफ मिनिस्टर हैं, उनके समधी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं. इससे ज़्यादा पावरफुल ख़ानदान कोई हो सकता है? बट ऑन द अदर हैंड डिसीजन मेकिंग में ये चारों लोग मैटर नहीं कर रहे. डिसीजन मेकिंग में मैटर कर रहे हैं आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस पाकिस्तान और इमरान खान. ये पावर ऑफ रेलिवेंसी जो है ना पॉलिटिक्स में, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स. हाँ, तो ये 3 है. अब आप देखिए, इनको समझ ये नहीं आ रही कि इमरान खान से, हमें इमरान खान मुज़ाकरात के लिए क्यों नहीं कह रहा? बिकॉज आप रेलिवेंट नहीं है. जब आप रेलिवेंट होंगे तो आपको भी कह देगा. और तभी आपके ख्याल में फिर ये इस किस्म की स्टेटमेंट आ रही है कि जी लाडला अभी भी इमरान खान है, सिस्टम अभी भी फैसिलिटेट. अपनी नाकामियों से हुए ना. अगर वोट को इज्जत दो, जब मरियम नवाज कह रही थी तो वो रेलिवेंट थी ना. उस वक्त उनके पास कुर्सी तो नहीं थी, बट मरियम नवाज वाज द मोस्ट रेलिवेंट लीडर. उनके जलसों में लोग आ रहे थे, तकरीरें हो रही थी, सब कुछ हो रहा था. लेकिन जब उन्होंने अपना बयानिया ही छोड़ दिया, अपना नैरेटिव ही छोड़ दिया, और बकौल मरियम नवाज के जो आसान रास्ता उन्होंने बताया था हमें, उन्होंने वो आसान रास्ता ले लिया, तो बात फिर वो इररिलेवेंट हो गई. और फिर आप पीछे मुड़ के देखते हैं तो आवाम भी पीछे नहीं खड़ी है. पीछे नहीं खड़े. बट डिस्पाइट दैट आई बिलीव दैट पीटीआई, इमरान खान मस्ट ये जो भी ऑफर आए, मुसद्दिक मलिक चाहे सीरियस हो, नॉन सीरियस हो, बात करें, इनके साथ मुज़ाकरात जो है पीपल्स पार्टी, इनके साथ देखें. हमने एक फ्रेमवर्क में वापस जाना है. फॉर एग्जाम्पल, जस्ट 30 सेकंड में इमरान खान आ जाते हैं आज, एस्टैब्लिशमेंट से हमारा झगड़ा है, मुझे आप बताएं हुकूमत खाक होनी है, खिचखिच ही रहेगी ना. अगर इनके साथ आपका झगड़ा है, खिचखिच ही रहनी है ना. तो मुल्क को अगर हमने आगे लेके जाना है, स्टेबल करना है, तो एक नॉर्मेलिसी की फजा मुल्क में लानी जरूरी है. और उसके लिए ग्रैंड पॉलिटिकल डायलॉग चाहिए. राइट. और आपको लग रहा है कि ये बहुत सून ये होता हुआ दिखाई दे रहा है आपको? देखो, ये अभी पता नहीं है. हाउ एस्टैब्लिशमेंट रिएक्ट्स टू इमरान खान ऑफर विल टेल अस मोर. एंड डू यू एक्सपेक्ट अ पॉजिटिव मतलब? आई थिंक अगर इसको डिक्लाइन किया गया तो ये फिर आखिरी मौका भी ज़ाया हो जाएगा. ये आखिरी मौका भी ज़ाया हो जाएगा. थैंक यू सो मच फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए. सीनियर सियासतदान वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक थे. इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ. जनाब सरवर बारी साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं. बारी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए. बारी साहब, जो आपकी रिपोर्ट ये सामने आई है आपकी ऑर्गेनाइजेशन की, जिसमें कहा जा रहा है कि NA 130 जो कि तकरीबन 376 पोलिंग स्टेशन इसमें इंक्लूडेड थे, इसमें पंजाब की तारीख की बदतरीन धांधली की गई है. क्या मैं सही पढ़ रही हूँ बारी साहब?
جی بدقسمتی سے جو ہے وہ جو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ ڈیٹا پڑا ہے NA 130 کا، اور اس کے ساتھ جو اس کے ساتھ جو صوبائی اسمبلی کی کانسٹیچوئنسیز ہیں PP 173 PP 174 اس کے تمام اور پی پی پولنگ 170 اور اس کے علاوہ PP 170 کے 15 پولنگ اسٹیشن جو ہے وہ شیئرڈ تھے ود NA 130. تو اس میں اگر مجموعی طور پر دیکھیں تو جو قومی اسمبلی کے لیے جو ٹوٹل ووٹ پڑے تھے وہ 3,20,000 کے لگ بھگ تھے، اور جو صوبائی اسمبلی کے لیے اسی 376 جو پولنگ اسٹیشن تھے یا آپ فارم 45 کہہ لیں، ان کے اوپر جو ہے 2,40,918 ٹوٹل ووٹ پڑے، یعنی کہ تقریباً 78,000 افراد جو ہیں وہ جو بیلٹ پیپر صوبائی اسمبلی کے تھے وہ اپنی جیب میں ڈال کر اپنے گھروں کو چلے گئے، جو کہ تقریباً 12% بنتا ہے۔ اچھا، ذرا ان پولنگ اسٹیشنز کے اوپر چلے جائیں جہاں پر میاں نواز شریف صاحب جیتے ہیں، اور وہ تقریباً 166 پولنگ اسٹیشن بنتے ہیں جہاں سے میاں نواز شریف صاحب جیتے ہیں، اور وہاں پر جا کے اگر آپ دیکھیں جو ڈفرنس نکلتا ہے قومی اسمبلی کے لیے اور جو صوبائی اسمبلی کے لیے نکلتا ہے وہ تقریباً 45% ہے، یعنی کہ تقریباً آدھے سے زیادہ لوگوں نے جو ٹوٹل میاں نواز شریف صاحب کو ووٹ ڈالا ہے، اس کے ساتھ دیکھیں تو صوبائی اسمبلی کے لیے جو بیلٹ پیپر لوگوں کو دیا گیا 45% لوگ وہ ووٹ ڈالے بغیر وہ پرچی اپنے ساتھ گھر لے گئے۔ تو یہ ایسا پورے پاکستان میں نظر نہیں آتا، سوائے کماڑی کی ایک کراچی کی ایک نشست ہے، اس کے اوپر ہمیں تھوڑا ڈیٹا نظر آیا، لیکن اس کی ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں۔ اس لیے ہم نے کہا ہے کہ یہ پنجاب کی تاریخ میں اس بڑے پیمانے پر کبھی دھاندلی نہیں کی گئی۔ رائٹ، بٹ بھائی صاحب تو رجسٹرڈ ووٹر سے زیادہ ووٹس پڑ گئے اور نواز شریف صاحب کے ووٹس بڑھائے گئے ہیں اور یاسمین راشد صاحبہ کے کم کیے گئے ہیں، یا یاسمین راشد صاحبہ کے ووٹس نواز شریف صاحب کے کھاتے میں ڈال دیے گئے ہیں؟ نہیں، اس میں جو ہم نے دیکھے ہیں کچھ جو فارم 45 ہیں وہاں پر ٹیمپرنگ ہمیں نظر آتی ہے، لیکن جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے فارم 45 کے اوپر دیکھیں تو وہاں پر ہمیں ایسی نظر نہیں آتی جہاں اوور رائٹنگ ہو۔ تو اس لیے، اور دوسری یہ بات ہے کہ یہ مزے کی بات جو ہے وہ سب سے یہ ہے کہ جن پولنگ اسٹیشنز پر نواز شریف صاحب جیتے ہیں وہاں پر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 3 پولنگ اسٹیشن میں تقریباً 100 اور 102% ہے، اور 60 پولنگ اسٹیشنز پر جہاں پر میاں نواز شریف صاحب جیتے ہیں وہاں پر جو ٹرن آؤٹ ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 80% سے لے کر 99% تک ہے۔ تو اس طرح کہیں کسی اور ہلکے پولنگ اسٹیشن پر جہاں پر ڈاکٹر صاحبہ جیتی ہیں وہاں پر اتنا نہ ٹرن آؤٹ ہے اور نہ ہی جو گیپ ہے اس قدر زیادہ۔ تو یہ جو پروونشل اسمبلی میں اور قومی اسمبلی کے ٹرن آؤٹ میں گیپ ہے جن پولنگ اسٹیشنز میں، صرف وہاں پر ہی میاں نواز شریف کے زیادہ ووٹ نکل کے آتے ہیں، اور وہ صاف پتہ چلتا ہے کہ جی بہت سارے جو فارم 45 ہیں اس کے اوپر ٹیمپرنگ کی گئی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ جو اہم چیز ہے کہ یہ کافی نہیں تھا، تو ان کو مزید یہ کام کرنا پڑا ہے کہ جو ٹوٹل ووٹ فارم 45 کے اوپر بنتے ہیں اور جو فارم 47 کے اوپر لکھے گئے ہیں اس میں بھی 13,000 کا اضافہ کیا گیا ہے فارم 47 پر، اور ڈاکٹر صاحبہ کے لیے وہاں پر جو ہے تقریباً 3,000 ووٹ ان کے ٹیلی جو ہے وہ کم کر دیے گئے، یعنی کہ تقریباً آپ مجموعی طور پر دیکھیں تو یہ 15 سے 16,000 کا فرق جو ہے وہ 7 کے اوپر بھی ڈالا گیا ہے۔ تو یہ سارا جو ڈیٹا ہم نے انالائز کیا ہے اس کا جو بہت ہی خوفناک قسم کی چیزیں ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو فرق نکل کے آیا ہے اس کے اوپر باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے، اور فوری طور پر جو ریکارڈ ہے NA 130 کا اور PP 170 173 174 اس کا ریکارڈ منجمد ہونا چاہیے، اور پھر ایک انڈیپینڈنٹ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس کی انویسٹیگیشن ہو۔ آپ کی فائنڈنگز، آپ کی آڈٹ رپورٹ کے مطابق فائنلی ہمارے آڈینس کو آپ بتائیے گا کہ اس NA 130 کے حلقے میں اصل میں یعنی کہ جیتا کون ہے پھر؟
देखिए, अगर ये जो 166 हल्के जो मियां साहब जहाँ से जीते हैं, अगर उनमें से हम निकालें जहाँ पर उनका टर्न आउट जो है वो 75 से ऊपर है, तो फिर तो साफ पता चलता है कि डॉक्टर साहबा वहाँ से हो सकता है जीत जाती। लेकिन ये जो पोलिंग स्टेशन है, ये तकरीबन 82 पोलिंग स्टेशन टोटल बनते हैं, जहाँ पर मियां नवाज शरीफ साहब का जो ना सिर्फ गैप बहुत ज़्यादा बढ़ गया है सूबाई असम्बली के साथ, बहुत ज़्यादा है, 45% के लगभग है, बल्कि उनका जो उनको मियां साहब को वोट मिले हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किया है कि जो तकरीबन जो 69 पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर 80% से लेकर 102% तक वो टर्न आउट है। तो अगर इस सारे को हम एडजस्ट करें तो फिर हमें या जो एवरेज पंजाब के अंदर या लाहौर के अंदर निकलती है, तो फिर हमें समझ आती है कि शायद मियां नवाज शरीफ साहब यहाँ से जो वोट उनका जो टोटल हमारी कैलकुलेशन के मुताबिक वोट लाख से बहुत नीचे जाता है। तो और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब के 104 से ज्यादा वोट हैं। एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच सरवर बारी साहब, बहुत शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने के लिए। बट उनको रजा कराना तौर पे मियां साहब को एटलीस्ट मुस्ताफी जरूर हो जाना चाहिए, सीट से अपने आप को अलहदा कर लेना चाहिए, जितनी मुतनाज़ा ये उनकी नशे से NA 130 हो चुकी है। प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।